दूसरा दिन छुट्टी का था। हालांकि उस कोठी में मुलाजिम पेशा कोई भी ना था, लेकिन छुट्टी का दिन बाकायदा मनाया जाता था। तनवीर साहब, नवाब जलालुद्दीन और दूसरे तमाम लोग नाश्ते के बाद उठकर एक कमरे में आ बैठे और दिलचस्प गुफ्तगू करने लगे। लेकिन आज के लिए कोई दिलचस्प प्रोग्राम नहीं बन सका। हाँ, जब हम लोग बुजुर्गों को छोड़कर बाहर आए तो एक अजीबोगरीब मंजर देखकर शजदा रह गए। बुआ और जमशेद खड़े गुफ्तगू कर रहे थे। तकरीबन सबकी आंखें हैरत से फैल गई थीं। अनहोनी, खुदा की कसम अनहोनी, एहसान मुंह फाड़ कर बोला, अरे मगर देखें तो सही, ये आग और पानी यकजा कैसे हो गए। तालूत ने कहा और हम सब बड़ी मियां और जमशेद के गिर्द जमा हो गए। सबके मुंह खुले हुए थे। बुआ हमें देखकर झिंपे हुए अंदाज में मुस्कुराने लगीं। हाय, क्या हुआ तुम सबको? आंखें फाड़ फाड़ कर क्यों देख रहे हो? बुआ झिंपे हुए अंदाज में बोली। बुआ, इन्हें नहीं पहचानती? ये जमशेद हैं। हाँ हाँ, सब पहचानती हूँ। तुम सभी एक जैसे हो। मुझ बुढ़िया को तमाशा बनाते हो। मुझे बहकाकर इसे पिटवा दिया। मेरी शक्ल तो इसकी दादी से मिले है। बुआ कहने लगी, अरे वाह, तो गोया आप जमशेद की दादी बन गई। हाँ हाँ, तो क्या हर्ज है। बच्चा बिलक बिलक कर रो रहा था। अब मैं ऐसी पत्थर दिल थोड़ी हूँ। बुआ हमदर्दी से बोली और हम लोगों ने गर्दन हिलाई। तो ये बात थी। लेकिन जमशेद, उसने फिर एक ऐसी हरकत कर डाली थी जो उसकी असलियत मशकूक कर देती थी, वरना बड़ी बी को राम करने का कोई और तरीका ही नहीं था। बहरहाल उस वक्त इस पर तबसरा नहीं हुआ। बस यूं ही तफरीही बातें हुई और इसके बाद अपने अपने कमरों का रुख किया गया। रात के प्रोग्राम के मुताबिक दूसरी सुबह नाश्ते की मेज पर मैंने तनवीर साहब और नवाब जलालुद्दीन से अपना माफियुल ज़मीर बयान किया। जाहिर है तालुत तो इस मामले में नील था। मैं चाहता हूं नवाब साहब कि अब अपनी फर्म का इफ्तिताह कर दूं। सारी तैयारियां मुकम्मल हो चुकी हैं। वाकई नवाब साहब की बजाय तनवीर साहब उछल पड़े। उन्होंने इस अंदाज में मेरी शक्ल देखी थी जैसे ये बात भी मजाक रही हो। हाँ तनवीर साहब, आप लोगों की दुआओं से और आप लोगों की इजाज़त से मैंने ये कारोबार फैलाया है। जैसा कि हमारा प्रोग्राम था, मैं मुस्तकिलन इस शहर में क़याम का इरादा रखता हूँ, इसलिए छोटा मोटा कारोबार भी करना ज़रूरी था। चुनाचे आदिल के ताउन से मैंने ये इदारा कायम कर लिया और अब मुझे आपकी दुआओं की ज़रूरत है। मैंने नहायत संजीदगी से कहा, अरे मियाँ, दुआएं ही दुआएं हैं। खुदा की कसम, भरपूर मुबारकबाद कबूल करो। मैं तो खुशी से फूला नहीं समा रहा। खुश किस्मत हो तनवीर कि तुम्हें इन लोगों का कुर्ब हासिल रहेगा और खुश नसीब है तुम्हारा शहर जिसने इनका दिल मोह लिया। वरना अगर शहजादा साइम कबूल करते या शहजादा आदिल कबूल करें तो मैं आज भी पूरा जलालाबाद इनके हवाले करने को तैयार हूँ। और तुम जानते हो तनवीर, मैं झूठ नहीं बोलता। हाँ साइम भाई, बाहर सूरत, वाकई मुसरत की बात है। हमने यहाँ एक मकान भी तैयार कराया है। मैंने कहा, तैयार हो गया? तनवीर साहब मुसरत से बोले, जी बिल्कुल मुकम्मल। भाई मेरा ख्याल है इस सिलसिले में ज्यादती हुई है। जी क्यों? भाई मुझे तामीरात वगैरह का बड़ा तजुर्बा है। खैर अब तो हो ही गया। तुम उसका मुआयना कब करा रहे हो? आज, मैंने जवाब दिया। अरे वाकई? जी, आज आपसे बहुत से मशवरे दरकार हैं। इफ्तिताह के लिए कार्ड छपवा लिए गए हैं और ये कहने की ज़रूरत नहीं है कि आप उन्हें अपने दोस्तों में तकसीम कराएंगे, क्योंकि हमारा यहाँ आपके सिवा कौन है। यकीनन यकीनन ये कोई कहने की बात है। मैं मेहमानों का इंतखाब करूंगा। जलाल भाई के भी कुछ दोस्त यहाँ मौजूद हैं। अरे वाह, अरसा दराज के बाद एक उम्दा तकरीब हो रही है, लुत्फ आ जाएगा। मगर साहिबजादे कब तक का प्रोग्राम है? हमारे साथ काम मुकम्मल हो चुके हैं, बस कार्ड्स पर तारीख दर्ज करना है और इसका मशवरा आप देंगे। ज्यादा से ज्यादा 3 दिन का वक्फा रख लो, तनवीर साहब ने कहा। मुनासिब, मैंने जवाब दिया और फिर जरूरी अमूर तय हो गए। शाम को तनवीर साहब सर हो गए कि कम अज कम मकान दिखा दिया जाए और बिल आखिर हमें मजबूर होना पड़ा। घर के सारे लोग गाड़ी में भरकर चल पड़े, यहाँ तक कि बुआ भी साथ थीं। थोड़ी देर के बाद हम कोठी पर पहुंच गए। खुदकार दरवाजे से अंदर दाखिल हुए और सब लोगों के चेहरों से वही आसार हवीदा हो गई जिनकी तवक्को थी। खुदा की पनाह, खुदा की पनाह, तनवीर साहब के मुंह से निकला। ये कोठी है। और फिर तो सबकी हालत देखने के काबिल थी। बड़ी माँ भी दंग रह गईं, एक एक गोशे को देखते फिर रहे थे। सारी कोठी देखने के बाद सब हॉल में जमा हो गए। सबसे ज्यादा मुसरत नवाब जलालुद्दीन के चेहरे से आया थी। क्या ख्याल है तनवीर भाई? सच्ची बात तो यह है कि मैं जल गया। तनवीर साहब बोले। बड़ा खुद को माहिर तामीरात समझते थे, नवाब साहब ने क्या कहा लगाया। हाँ, अब इन जुमलों पर शर्मिंदा हूँ। ओह नहीं तनवीर साहब, खुदा की कसम, मैं अब भी आपके मशवरों का तालिब हूँ। मियाँ तुमने हमारे लिए रखा ही क्या है, अब अपनी फर्म भी दिखा दो। ना जाने तुमने वहाँ क्या गुल खिलाए होंगे।
میرا خیال ہے آج کا دن اسی کوٹھی کو رونق بخشیں، وہاں تو چلنا ہی ہے، لیکن یہاں ملازمین وغیرہ کا تو بندوبست ہے ہی نہیں، ابھی اس کو استعمال کرنے کا پروگرام نہیں ہے، اس لیے ابھی ملازمین کا بندوبست نہیں کیا۔ ارے تو یہ لڑکیاں کس کام آئیں گی، چلو لڑکیوں کچن سنبھال لو، بڑی ماں نے کہا اور افشاں، شکیلا اور سیمی تیار ہو گئیں۔ میں انہیں اپنے ساتھ کچن میں لایا تھا۔ موقع پاتے ہی میں نے افشاں سے کہا، مبارک، آپ تو وقت سے پہلے ہی، اور افشاں نے ادھر ادھر دیکھ کر میرے ہونٹوں پر ہاتھ رکھ دیا، جسے میں نے آہستہ سے چوم لیا اور باورچی خانے سے نکل آیا۔ شام تک دلچسپیوں میں وقت گزرا، سب بے حد خوش تھے، ہر ایک کوٹھی میں آزادانہ گھوم رہا تھا اور اس کی ایک ایک چیز کی تعریف کر رہا تھا، اور پھر واپسی کی ٹھہری۔ سچی بات تو یہ ہے کہ میں اب ان دونوں سے صحیح معنوں میں مروب ہوا ہوں۔ تنویر صاحب نے کوٹھی کے اندرونی دروازے سے نکلتے ہوئے کہا۔ اچھا، نواب جلال الدین تمسکرانہ انداز میں بولے، یعنی اس سے قبل ہماری باتیں بکواس تھیں؟ یہ بات نہیں جلال بھائی، ان کی شخصیت تو واقعی مروب کن تھی، جس کا میں نے ہمیشہ اعتراف کیا ہے، لیکن ان نوجوانوں کے سلیقے نے مجھے بے حد متاثر کیا ہے۔ کوٹھی بے پناہ قیمتی، بے اندازہ خوبصورت ہے، لیکن اسے جس انداز سے آراستہ کیا گیا ہے وہ مکینوں کی اعلیٰ صلاحیت اور اچھے ذوق کی نشاندہی کرتا ہے۔ دولت تو بہت سے لوگوں کے پاس ہوتی ہے، لیکن سلیقہ، اس کا دولت مندی سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ آپ کو معلوم ہے مجھے تعمیرات سے کس قدر دلچسپی ہے، لیکن ان لوگوں کے ذوق کے سامنے میں خاموش ہو گیا ہوں۔ بلا شبہ اس معاملے میں یہ مجھ سے زیادہ باصلاحیت ہیں۔ شکریہ شکریہ، نواب جلال الدین خوش ہو کر بولے۔ ہم یہ ساری گفتگو سن رہے تھے، ان لوگوں کو احساس نہیں تھا، لیکن ان کی باتیں ہمارے کانوں تک پہنچ رہی تھیں۔ تنویر صاحب نے ابتدا میں ہمارے ساتھ جو سلوک کیا تھا وہ زیادہ اچھا نہیں تھا، لیکن اس معاملے میں ہم انہیں روز اول ہی سے بے گناہ سمجھتے تھے۔ ظاہر ہے ان حالات میں جو کچھ ہو سکتا تھا وہی ہوا تھا، لیکن بات نواب جلال الدین کی تھی۔ اس شخص کے ساتھ طالوت نے بے شک بہت کچھ کیا تھا، لیکن جس انداز میں وہ احسان مند ہوئے تھے یہ ظرف کی بات تھی، ورنہ اپنا کام نکل جانے کے بعد بہت کم لوگ یاد رکھتے ہیں۔ تنویر صاحب کی بات پر انہوں نے جس انداز میں ان کا شکریہ ادا کیا تھا اس میں بناوٹ نہیں تھی، اور یہ نواب جلال الدین کی بے پناہ اپنائیت کا ثبوت تھا۔ طالوت نے بھی اس تاثر کو دل سے قبول کیا تھا۔ عارف، وہ آہستہ سے بولا، ہوں، سنا تم نے؟ نواب جلال الدین کی بات کر رہے ہو؟ ہاں، بے حد نفیس انسان ہے طالوت، خدا کا شکر ہے ہم نے ایسے اعلیٰ ظرف انسان کو بر وقت ڈوبنے سے بچا لیا۔ ہاں، میں بھی بہت خوش ہوں۔ در حقیقت ایسے لوگوں کے لیے کچھ کر کے خوشی ہوتی ہے، طالوت نے کہا۔ باہر آ کر ہم کاروں میں بیٹھ گئے اور کاریں چل پڑیں۔ راستے میں کوئی خاص گفتگو نہیں ہوئی اور ہم کوٹھی پہنچ گئے۔ سب لوگ بے حد خوش تھے، خاص طور سے بیگمات، یعنی شکیلا بیگم اور افشاں خانم۔ ان کے چہرے کھلے پڑ رہے تھے۔ افشاں نے پورا دن کوٹھی میں عجیب رنگ دکھایا تھا۔ وہ اس طرح ہر کام میں گھسی رہی تھی جیسے گھر کی مالکہ ہو اور دوسرے سارے لوگ اس کے ہاں مہمان آئے ہوں۔ سب نے یہ بات محسوس کی تھی، لیکن افشاں دوسروں کی نگاہوں سے جان بوجھ کر انجان بن رہی تھی۔ آج رات کے لیے کوئی پروگرام نہیں بنا اور سب لوگ اپنے اپنے کمروں میں گھس گئے۔ طالوت نے اور میں نے بھی اپنے کمرے کا رخ کیا تھا۔ ہم دونوں ہی خاموش تھے اور دونوں کو ایک ساتھ ہی اس خاموشی کا احساس ہوا۔ ہم دونوں نے ایک ساتھ ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور پھر مسکرا دیے۔ کیا سوچ رہے ہو بھائی؟ طالوت نے پوچھا۔ یہی سوال میں تم سے کرتا ہوں، میں نے مسکراتے ہوئے کہا۔ میں تو آج کے دن کے بارے میں سوچ رہا ہوں۔ در حقیقت بہت اچھا دن گزرا، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور تمہاری افشاں بیگم نے تو اس گھر کو ابھی سے اپنا لیا ہے، طالوت نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ہاں یار، وہ لڑکی ضرورت سے زیادہ ہی دلیر ہے۔ بعض اوقات تو میں اس کی دلیری سے گھبرا جاتا ہوں، مستقبل کے تصور سے۔ اوہ نہیں، میرے لیے تو وہ کبھی بری نہیں رہے گی، اس قدر اعتماد ہے۔ ہاں طالوت، یوں تو میں تمہاری محبت کو ذہن کے گوشے گوشے میں محسوس کرتا ہوں۔ میری زندگی میں تمہاری موجودگی سے جو پھول کھلے ہیں ان کی مہک نے میری زندگی بڑھا دی ہے۔ احسان اور شکریہ کے الفاظ در حقیقت مجھے خود شرمندہ کرتے ہیں، لیکن افشاں کے بارے میں تم نے جو کچھ کیا ہے اس کے لیے تو میں تمہارا حد سے زیادہ ہی ممنون ہوں۔ میاں ہمارے ساتھ رہو گے تو یہی مزے رہیں گے، آئندہ بھی ہمارے مشورے پر عشق کرتے رہنا۔ نہیں طالوت، افشاں میری زندگی کی انتہا ہے۔ بہت خوب، ماشاءاللہ، طالوت نے مسخرے پن سے کہا۔ مذاق مت اڑاؤ یار، میں نے جھیمتے ہوئے کہا۔ تم خوف زدہ کون سی دلیری سے ہو؟ بس یہی، وہ جس انداز میں دوسروں سے بے پرواہ ہو جاتی ہے، بعض اوقات وہ بے حد خوفناک ہو جاتا ہے۔ تم نے محسوس نہیں کیا تھا کہ بہت سی نگاہیں اس کی نگرانی کر رہی تھیں؟ واقعی؟ طالوت کسی خیال سے چونک پڑا۔ ہاں، کیوں؟ تو اس میں برا کیا ہے؟ طالوت نے پرخیال انداز میں کہا۔
बस खौफनाक महसूस होता है। हद से आगे बढ़ जाना किसी तौर मुनासिब नहीं होता। खुदा न खास्ता अगर इन लोगों को ये बात नागवार गुजरी तो बड़ी मुश्किल पेश आ सकती है। मेरा ख्याल है ये नामुमकिन है। तालूत बोला, क्यों नामुमकिन क्यों? भाई तनवीर साहब तुमसे बहुत मरूब हैं और फिर यह हकीकत भी है, उन्हें तुमसे बेहतर दामाद और कौन मिल सकेगा? नहीं तालूत, बाज औकात इंसान मामूली बात को बड़ा मसला बना लेता है। अरे तो तालूत मर तो नहीं गया, बनाकर देखें मसला। अभी उन्होंने सिर्फ हमारा प्यार देखा है। और फिर यार तुम्हारी अफशां बेगम इतनी बुद्धू भी नहीं है। वो बेहद खुद सर है, लेकिन बहरहाल उनकी औलाद है, वो उसे मजबूर भी कर सकती हैं। मैंने कहा, इंतहाई अहमकाना गुफ्तगू फरमा रही हैं आप। अब ये बताइए कि फिलहाल मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ, या फिर सुनो। अचानक तालूत चौंक पड़ा। मैंने सवालिया निगाहों से उसे देखा। अफशां से मुलाकात करना चाहती हो? इस वक्त क्यों? या फिर तुम दूसरे लोगों के ख्यालात भी मालूम कर सकती हो? किस तरह तालूत? उनकी निगाहों से पोशीदा रहकर। मगर तुम्हारे लिए इस वक्त यही बेहतर है, तालूत ने कहा। और फिर उसने रासिम को आवाज दी और रासिम उसके सामने हाजिर हो गया। रासिम जरा अपनी अंगूठी दे दो, तुम्हें वापस कर दी जाएगी, तालूत ने कहा। और रासिम ने तामील की। तालूत ने अंगूठी मेरी तरफ बढ़ा दी। ले भाई जा ऐश कर। तो क्या? हाँ, इसे पहनने के बाद तुम्हारा कोई वजूद नहीं रहेगा। खुद को सिर्फ एक हवा समझना, जिस सुराख से चाहोगे अंदर दाखिल हो सकोगे। बाहर निकलने में भी कोई दिक्कत ना होगी, लेकिन इसे सिर्फ एक रात का उधार समझो। बहुत बहुत शुक्रिया तालूत, मैंने कहा और अंगूठी पहन ली। और इसके बाद मैंने तालूत की बात का अमली तजुर्बा भी कर लिया। मैं दरवाजे से बाहर नहीं निकला था, बल्कि मैंने सोचा कि क्यों ना मैं रोशनदान से बाहर निकल कर देखूं। और अचानक मुझे अपना वजूद हल्का फुल्का महसूस हुआ। मैं बारीक ज़र्रात की मानिंद हवा में मुंतशिर हो गया और दूसरे लम्हे मैंने खुद को रोशनदान से बाहर पाया। दूसरे लम्हे मैं इसी तरह जमीन पर उतर गया। मेरी खुशी की इंतहा नहीं थी। सबसे पहले मैंने तनवीर साहब के कमरे का रुख किया था। तनवीर साहब ख्वाबगाह में पहुंच गए थे और दरवाजा अंदर से बंद था। यूं उनकी ख्वाबगाह में दाखिल होना बदइखलाकी थी, लेकिन उस वक्त में हर बदइखलाकी का मुर्तकिब हो सकता था। चुनाचे एक रोशनदान के जरिए ही मैं अंदर दाखिल हुआ। बड़ी माँ और तनवीर साहब जाग रहे थे, दोनों खामोश थे। टेबल लैंप जल रहा था। एक बात कहूं तनवीर, बड़ी माँ अचानक बोली। किस सोच में डूबे हुए हो? कोई खास बात नहीं, फिर भी। कहा ना कोई खास बात नहीं, मुझसे छुपाओगे? बड़ी माँ प्यार भरे अंदाज में बोली। कोई छुपाने की बात तो नहीं है, फिर कह क्यों नहीं देते? बस मैं उन लोगों के मकान के बारे में सोच रहा था। मैं भी उसी बारे में सोच रही थी, बड़ी माँ जल्दी से बोली। लेकिन तुम्हारी और मेरी सोच में फर्क है, तनवीर साहब अजीब से अंदाज में बोले और मेरा दिल धड़क उठा। मैं इस इत्तफाक पर मुतहय्यर रह गया कि मेरे सामने ये गुफ्तगू शुरू हुई। क्या ख्याल है? तुम क्या सोच रहे हो? तुम क्या सोच रही थी? तनवीर साहब ने पूछा। निहायत खूबसूरत हवेली है, इससे उन लोगों की माली हालत का अंदाजा होता है। माशाल्लाह, मेरा ख्याल है पूरे शहर में अपनी मिसाल आप होगी। खैर, माली हालत के बारे में तो कुछ ना कहो। जलाल भाई उन लोगों से इतने मुतासिर हैं कि पूरा जलालाबाद उनके हवाले करने को तैयार हैं। और बेगम साहिबा, इस दौर के हालात आप खूब समझती हैं। खुदा न खास्ता मैं जलाल भाई को लालची या खुशामद पसंद इंसान नहीं समझता। इसके अलावा जो बात मुंह से निकालते हैं उसे पूरा भी जरूर करते हैं। मेरा दावा है कि कल अगर साइम या आदिल उनसे जलालाबाद तलब करें तो वो बिला चूं चरा उसे उनके हवाले कर देंगे। वो इस किस्म के आदमी हैं। लेकिन बेगम, ये जज्बा बिला वजह तो नहीं पैदा होता। हाँ यकीनन, उन्होंने जलालाबाद के लिए कोई ऐसा ही काम किया है कि जलाल भाई इस हद तक काम आते हैं, वरना कोई गरीब आदमी को तो कुछ दे दे। यकीनन ऐसी पेशकश अपने से बड़े इंसान को की जा सकती है, जिसकी निगाह में ऐसे छोटे छोटे जलालाबादों की कोई वुकत ना हो। और फिर बहरहाल उन्हें किसी रियासत का शहजादा कहा जाता है। मान लेने में भी कोई हर्ज नहीं है, ये शहजादे वगैरह ऐसे ही होते हैं। तुम कहना क्या चाहते हो तनवीर? बड़ी माँ ने उलझ कर पूछा। कुछ नहीं, ये तो तुम्हारी बात का जवाब था। बेशक वो बेपनाह दौलत के मालिक हैं और ना जाने क्या कुछ हैसियत रखती हैं। रियासतें यूं ही नहीं होती। ओफो, बात फिर वहां आ गई। मैं कह रही हूं, तुम क्या सोच रहे थे? बड़ी नाजुक बात है बेगम, कहीं तुम औरतपन का सबूत ना दे जाओ। अरे ये तुम मेरी तरफ से इतने बदजन क्यों हो? बड़ी माँ ने चौंक कर पूछा। तुम जानती हो ऐसी कोई बात नहीं है। मैंने हमेशा तुम्हारे ऊपर मुकम्मल एतमाद किया है, लेकिन तुम भी तो जहां दीदा हो। तुमने खुद को इस तरह बेनियाज क्यों कर लिया है? क्या तुमने कुछ नहीं महसूस किया? आखिर क्या? मुझे बोलना ही पड़ेगा, मैं उन लोगों की शराफत और जनाबत पर यकीन रखता हूँ।
لیکن چند باتوں کا اعتراف بھی کرتا ہوں، وہ بے حد حسین اور پرکشش ہیں، ہر لحاظ سے انتہائی شریف، ہنس مکھ، دولت مند۔ کیا ان میں سے کوئی بھائی کسی لڑکی کی آنکھوں کا خواب نہیں بن سکتا؟ خدا کے واسطے جو کچھ کہنا ہے صاف صاف کیوں نہیں کہہ دیتے؟ تم ایک ایسی بات میرے منہ سے کہلوانا چاہتی ہو جو ایک باپ کی زبان سے زیب نہیں دیتا، لیکن کیا تم نے افشاں کا جھکاؤ سائم کی طرف نہیں دیکھا؟ تنویر صاحب نے کہا، اور پھر بیگم صاحبہ اٹھ کر بیٹھ گئیں۔ کیا مطلب؟ کیا کہنا چاہتے ہو؟ سائم بھی اس کی طرف مائل ہے، تنویر صاحب نے کہا، اور میرا دل جیسے بند ہونے لگا۔ بیگم صاحبہ متحیرانہ نگاہوں سے تنویر صاحب کو دیکھ رہی تھی۔ ان کے چہرے کا رنگ بدل رہا تھا۔ کافی دیر تک وہ بالکل خاموش رہیں اور پھر بولیں، تم نے کیسے اندازہ لگایا تنویر؟ اس سے قبل کئی بار محسوس کیا تھا، لیکن آج میں نے افشاں کے چہرے پر بہت سے رنگ دیکھے ہیں۔ مثلاً اس مکان میں وہ اس قدر خوش رہی کہ سب کی نگاہیں اس کی طرف اٹھ رہی تھیں۔ باقی لوگ بھی تھے، لیکن افشاں جس طرح ہر معاملے میں پیش تھی، اسے تم نے محسوس نہیں کیا بیگم؟ خوش تو خیر سبھی تھے، کیا تم نہیں تھے؟ ہاں، لیکن دونوں بچے اس قدر مخلص اور ہنس مکھ ہیں کہ سبھی ان سے محبت کرنے لگے ہیں۔ افشاں اندر باہر سے یکساں ہے، ایسا تو نہیں ہے، یہ صرف اس کا خلوص ہو اور کوئی بات نہ ہو۔ ہم اپنی عمر اور اپنے تجربے کو نظر انداز نہیں کر سکتے بیگم، تنویر صاحب بولے، اور بیگم پھر سوچ میں ڈوب گئیں۔ پھر کافی دیر کے بعد جیسے کسی گہری فکر سے آزاد ہو گئیں۔ سنو تنویر، ارے سنو، ہم نے اس سے پہلے تو اس انداز میں سوچا ہی نہیں۔ کس انداز میں؟ تنویر صاحب بولے، افشاں کو پوری زندگی تو بٹھا نہیں رکھو گے؟ ٹھیک ہے، وہ ہماری اکلوتی بیٹی ہے، لیکن بہرحال اس کے لیے کوئی نہ کوئی انتخاب تو کرنا ہی ہوگا۔ پھر تنویر صاحب کے لہجے میں کھردرا پن آ گیا۔ سائم برا لڑکا ہے کیا؟ سوچنے لگی نا عورتوں کے سے انداز میں، تنویر صاحب ناک سکوڑ کر بولے، کیوں؟ غلط سوچ ہے کیا؟ ہاں غلط ہے۔ تنویر صاحب کا لہجہ پہلے سے زیادہ خشک ہو گیا۔ کیوں؟ آخر کیوں؟ کیا ہو گیا ہے بیگم؟ یہ کسی طور مناسب نہیں ہوگا۔ میں پوچھتی ہوں آخر کیوں؟ کیا خرابی ہے سائم میں؟ کون نالائق کہتا ہے کہ وہ خراب ہے؟ لیکن وہ لوگ کتنے عرصے سے ہمارے ساتھ رہ رہے ہیں، تو پھر اس سے کیا ہم نے ان دولت مند نوجوانوں کو اسی لیے گھر میں رکھا تھا کہ بالآخر ان میں سے کسی کو داماد بنا لیں اور اس طرح مزید دولت مند ہو جائیں؟ کیا افشاں ایک ایسے باپ کی اولاد ہے جو مجبور، لاچار اور بے کس ہو؟ وہ اپنی اولاد کو اجازت دے سکتا ہے کہ وہ اپنے لیے کسی دولت مند شوہر کا بندوبست کرے؟ کیا تنویر اتنا ہی بے غیرت ہے؟ سنو بیگم، اگر سائم ایک غریب اور مفلوج الحال نوجوان ہوتا اور اتنا ہی شریف اور سعادت مند ہوتا جتنا وہ ہے، تو میں اسے بخوشی اپنا داماد بنا کر اپنا سب کچھ اس کے حوالے کر دیتا۔ اس وقت مجھے زیادہ خوشی ہوتی، لیکن شہزادہ سائم مجھے اس لیے قبول نہیں ہے کہ وہ مجھ سے زیادہ صاحب حیثیت ہے۔ میں دنیا کے سامنے سر اٹھا کر رہنا چاہتا ہوں۔ سوچ لو تنویر، افشاں خود سر ہے۔ بیگم صاحبہ تشویش سے بولیں، کتنی ہی خود سر کیوں نہ ہو، تم جانتی ہو کہ میں بہت کم معاملات میں بولتا ہوں، لیکن اپنی آواز کی اہمیت سمجھتا ہوں۔ وہ تو ٹھیک ہے، لیکن کچھ نہیں، کل سے آپ افشاں پر کچھ پابندیاں عائد کریں گی۔ میں نہیں چاہتا کہ ان دونوں کو احساس ہو سکے، لیکن اپنے طور پر آپ افشاں کو اس طرف بڑھنے سے روکیں۔ میرا دل خون ہو گیا تھا، جو خدشہ تھا وہ سامنے آ گیا تھا، میرے ہاتھ پاؤں بے جان ہو گئے تھے، سر چکرا رہا تھا، آنکھوں کے نیچے تاریکی پھیلتی جا رہی تھی۔ بمشکل تمام میں نے خود کو سنبھالا اور وہاں سے نکل آیا۔ قدم لڑکھڑا رہے تھے، زبان خشک ہو گئی تھی، کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ مجھے احساس ہو رہا تھا جیسے افشاں مجھ سے چھن گئی۔ ایک بار پھر میں ویرانے میں جا کھڑا ہوا تھا۔ اسی حالت میں اپنے کمرے میں پہنچ گیا۔ تالوت آرام سے لیٹا تھا۔ میں نے انگوٹھی اتاری اور مسحری پر گر پڑا۔ تالوت جلدی سے اٹھ کھڑا ہوا، وہ تیزی سے میری طرف آیا اور پھر میری شکل دیکھ کر وہ اچھل پڑا۔ ارے کیا ہوا عارف، کیا ہوا؟ اس نے متحیرانہ انداز میں پوچھا۔ ٹھیک نہیں ہوا تالوت، بہت برا ہو گیا تالوت، میں نے گہری سانس لیتے ہوئے کہا۔ ابے کیا ہوا احمق بھائی، منہ سے تو پھوٹ۔ وہی جس کا خدشہ تھا، میں گھٹی گھٹی آواز میں بولا۔ عارف، تالوت گھرایا، کیا میں اس پورے مکان کو آگ لگا دوں؟ اگر تم نے مجھے 1 منٹ میں سب کچھ نہ بتایا تو ابھی یہ پورا گھر شعلوں کی لپیٹ میں ہوگا۔ ایک ایک چیز خاکستر کر دوں گا۔ تنویر صاحب فقیروں کی صف میں کھڑے ہوں گے۔ تالوت کا لہجہ بے حد خوفناک تھا، لیکن نہ جانے کیوں مجھے اس لہجے سے بڑی تقویت ملی۔ ہاں، میرا ایک بہت بڑا ہمدرد موجود تھا جو حالات بدلنے کی قوت رکھتا تھا۔ بہرحال میں نے رندی ہوئی آواز میں اسے پوری تفصیل بتا دی۔ لعنت ہے تم پر، تالوت گھرایا۔ کیوں؟ میں نے احمقوں کی طرح منہ کھول دیا۔ یہ اس قدر گھبرانے کی بات ہے؟ مگر تنویر صاحب کا لہجہ بے حد مضبوط تھا۔ ٹھیک ہے، کل سے وہ الوؤں کی طرح کوکتے پھریں گے اور درختوں پر رہنے کی کوشش کریں گے۔
तालूत ने सफाक लहजे में कहा और मुझे तसद्दुक की दुम याद आ गई। मैंने घबरा कर उसे देखा। वही होगा जो मैं कह रहा हूं। नहीं तालूत, हम किसी को मजबूर तो नहीं कर सकते। अव्वल नंबर के गधे हैं आप। तालूत बुरा समूह बनाकर बोला। तुम संजीदगी से सोचो तालूत, फजूल बकवास मत करो आरिफ। दिल चाह रहा है ये गुलदान उठाकर तुम्हारे सर पर दे मारूं। अरे तुमने मुझे इतना बेहैसियत और मजबूर समझा है कि एक बेवकूफ़ इंसान को सीधा न कर सकूं, मगर हमारा ज़मीर इसकी इजाज़त देगा। मैं बेबस नहीं हूं, बेशुमार तरीके हो सकते हैं। मुझे तो तुम्हारी हालत पर गुस्सा आ रहा है। ओह, मैंने तालूत की तरफ देखा। तालूत की बातों ने मुझे काफ़ी ढारस दी थी। बहरहाल उस वक्त मैं एक जख्मी फाख्ता की मानिंद था जिसे बाज का खतरा हो। हाँ, कह चुका हूं वही होगा जो हम चाहेंगे। सैकड़ों तरीके हैं, मगर मैं अब क्या करूं? मैंने पूछा। तुम? तालूत पुरख्याल अंदाज में बोला। चंद साथ खामोश रहा, फिर कहने लगा, अभी और इसी वक्त अफशां के पास जाओ। ओह, इस वक्त? मैंने घबरा कर कहा। हाँ, इसी वक्त। डरते क्यों हो? वो अपने कमरे में तन्हा होगी। लेकिन अभी और इसी वक्त जाओगे तुम और अफशां से ये पूरी गुफ्तगू दोहराओगे। तालूत ने एक एक लफ्ज पर जोर देते हुए कहा। मगर इससे फायदा? उससे पूछो कि अब उसका क्या इरादा है और वो इस सिलसिले में क्या कर सकती है। वो भी परेशान हो जाएगी। आज नहीं तो कल होगी। उसे बेखबर क्यों रखते हो? और फिर यह हर लिहाज से जरूरी है। उसे अपने वालिदैन के ख्यालात से बेखबर नहीं रहना चाहिए। तालूत की दलील वजनदार थी। मैं अफशां की ख्वाबगाह में पोशीदा रहकर भी जा सकता था, लेकिन उस वक्त ना जाने अफशां भी क्या सोचे। बहरहाल तालूत का मशवरा भी बेवजन नहीं था। चुनाचे मैं तैयार हो गया और फिर मैं दोबारा अंगूठी पहनकर बाहर निकल आया। थोड़ी देर के बाद मैं अफशां के कमरे के दरवाजे पर था। मेरा दिल धाड़ धाड़ कर रहा था। चारों तरफ से इत्मीनान करने के बाद मैंने दरवाजे पर आहिस्ता से दस्तक दी। दूसरी और फिर तीसरी दस्तक देने पर अंदर रोशनी हो गई। कदमों की चाप सुनाई दी और फिर अफशां की आवाज आई। कौन? दरवाजा खोलो अफशां, मैं हूं। मैंने सरगोशी की और अफशां ने मेरी सरगोशी पहचान ली। दूसरे लम्हे दरवाजे की चाबी घूमने की आवाज सुनाई दी और मैंने जल्दी से अंगूठी उतार ली। दरवाजा खुल गया। मेरी आवाज भिंच गई। अफशां शब ख्वाबी के लिबास में थी। प्लीज रोशनी बुझा दो, मैंने लरजती आवाज में कहा। अंदर आ जाइए, क्या बात है? अफशां ने हैरत से कहा और मैं अंदर दाखिल हो गया। अफशां ने तेज रोशनी गुल कर दी थी। अलबत्ता उसने दरवाजा खुला ही छोड़ दिया था। अफशां इस वक्त इस तरह आने पर मैं सख्त शर्मिंदा हूं। दर हकीकत ये बड़ी गैर शरीफाना हरकत है। बराहे करम तुम मेरी नीयत पर कोई शक न करना, मैंने लरजती आवाज पर काबू पाने की कोशिश करते हुए कहा। अरे अरे, आप मुझे जलील कर रहे हैं, अफशां ने शर्मिंदा लहजे में कहा और फिर दोबारा रोशनी कर दी। आप आराम से बैठिए, हम चोरों की तरह बातें नहीं करेंगे, इसमें कोई हर्ज नहीं है। खुदा के लिए अफशां, खुदा के लिए, मैं घिघियाया। आप खुद को इस अंदाज में पेश करके बराहे करम मुझे शर्मिंदा न करें। आप बैठिए तो सही। मेरा आपका रिश्ता वक्ती नहीं है और ना मैं किसी से खौफजदा हूं। क़यामत आ जाएगी अफशां, बहुत बुरा हो जाएगा। अगर नहीं आएगी, आप मुतमईन रहें, मैं आपके लिए कॉफ़ी बनवाती हूँ। अफशां दीवार की तरफ बढ़ी। शायद वो घंटी बजाकर मुलाजमा को बुलाना चाहती थी, लेकिन मैंने लपक कर उसे पकड़ लिया। अफशां प्लीज, इस वक्त कॉफ़ी नहीं पीऊंगा। मैं दर हकीकत खुद को अहमक महसूस कर रहा था। मैं मर्द होकर इतना खौफजदा था, लेकिन अफशां को कोई परवाह नहीं थी। आपकी मर्जी, मगर पानी जरूर पिएं और मुझे बताएं इस कदर घबराए हुए क्यों हैं। अफशां ने मुझे कूलर से पानी भर कर दिया और मैंने एक ही सांस में गिलास खाली कर दिया। कमाल है, मैंने आपको इस कदर परेशान कभी नहीं देखा। अफशां ने अपने रुमाल से मेरी पेशानी का पसीना खुश्क करते हुए कहा। वो मेरे बिल्कुल नजदीक खड़ी थी और फिर उसने मेरे दोनों शानों पर हाथ रखते हुए कहा, बराहे करम अपने जहन से सारे खदशे निकाल दें। अफशां, मैंने गहरी सांस ली। आप अपना अंदाज बदल दें, वरना मैं रो पड़ूंगी। किसकी मजाल है जो आपकी ये हालत बना सके? मैं उसे शूट कर दूंगी और खुदकुशी कर लूंगी। अफशां जज्बाती लहजे में बोली और मैं दीवानों की तरह उसे देखने लगा। दरअसल अफशां, मुझसे कई गैर इखलाकी हरकतें सरजद हो गई हैं। मैं मानने के लिए तैयार नहीं हूं, और अगर कुछ हुआ भी है तो गलती हर इंसान से हो सकती है। मुझे आप पर हर तरह एतमाद है। खुदा की कसम अफशां, तुम बेहद अजीम हो। अब वो बात बताइए जनाब, जिसकी वजह से आप इस कदर परेशान हैं। अफशां ने मुस्कुराते हुए कहा, आज कोठी में तुम्हारी बेतकल्लुफी से मुझे खतरा था। मैंने बहुत से लोगों के चेहरों पर अजीब से तासुरात देखे थे। किसी और की तो मुझे परवाह नहीं थी, लेकिन तनवीर साहिब और बड़ी माँ की तरफ से मैं फिक्रमंद था और मैंने छुपकर उनकी गुफ्तगू सुनने की कोशिश की। ओह, इतनी बड़ी बात नहीं है। फिर क्या हुआ? वो लोग हमारे बारे में ही गुफ्तगू कर रहे थे। शरीफ लोग हैं, क्या कह रहे थे?
افشاں کے چہرے پر کوئی خاص تاثر نہیں پیدا ہوا اور پھر میں نے اسے پوری گفتگو سنا دی۔ افشاں نہایت سکون سے سن رہی تھی۔ میں خاموش ہو گیا تو اس نے میری طرف دیکھا۔ جی پھر کیا ہوا؟ بس اس کے بعد میں وہاں سے چلا آیا۔ میں نے کہا اچھا پھر کیا ہوا؟ افشاں شرارت آمیز لہجے میں بولی اور میں خجل نگاہوں سے اسے دیکھنے لگا اور افشاں ہنس پڑی اور پہلی بار مجھے ہلکا سا غصہ آ گیا، گویا آپ کی نگاہ میں ابھی تک کچھ نہیں ہوا۔ میں نے اوپری ہونٹ بھینچ کر کہا میرے خیال میں تو نہیں۔ افشاں شانے ہلا کر بولی افشاں براہ کرم سنجیدہ ہو جاؤ، تم میری حالت دیکھو۔ میں جملہ پورا نہ کر سکا۔ آپ کہہ رہے ہیں تو سنجیدہ ہو جاتی ہوں، ورنہ اس میں سنجیدہ ہونے کی کوئی بات تو نہیں ہے۔ افشاں نے در حقیقت سنجیدگی سے کہا، گویا تمہاری نگاہوں میں تنویر صاحب اور بڑی ماں کی اس گفتگو کی کوئی وقت نہیں ہے۔ ان دونوں کی تو بے انتہا وقت ہے، آخر وہ میرے والدین ہیں، لیکن ہر انسان غلط سوچ سکتا ہے۔ اگر اس بارے میں وہ غلط سوچنے لگے تو انہیں معاف بھی کیا جا سکتا ہے، سمجھایا بھی جا سکتا ہے، یہ تو کوئی بات نہیں ہے۔ افشاں تم بے حد مضبوط اعصاب کی مالک ہو، میں نے سر پکڑتے ہوئے کہا۔ پلیز سائم آپ پریشان نہ ہوں، یہ بات کوئی حیثیت نہیں رکھتی۔ اور میں نے سر اٹھا کر افشاں کو دیکھا۔ میرے اوپر بھروسہ کرنا چھوڑ دیا؟ اس نے گردن جھکا لی۔ نہیں افشاں یہ بات نہیں ہے۔ پھر کیا بات ہے؟ اب تو کوئی بات نہیں ہے، بس میں تنویر صاحب اور بڑی ماں کی بے پناہ عزت کرتا ہوں، اگر ان کی نگاہوں سے گر گیا تو بے حد دکھ رہے گا۔ میں نے پھیکے انداز میں مسکراتے ہوئے کہا، اگر وہ خود ہی نادانی کریں تو کسی کا کیا قصور؟ افشاں سنجیدگی سے بولی، شکریہ افشاں، اب مجھے اجازت دو، سکون سے سو جائیں۔ خوب گہری اور آرام کی نیند، دیکھیں تو آنکھیں کیسی سرخ ہو رہی ہیں۔ افشاں نے جرت کر کے میری آنکھوں کے پپوٹوں پر انگلیاں پھیری، اس کی ہتھیلی میرے ہونٹوں سے ٹکرائی، شاید اسی لمس کی تلاش میں جو ہماری نئی کوٹھی کے کچن میں اسے ملا تھا، لیکن اس وقت میری پوزیشن ٹھیک نہیں تھی، میں مکمل حواس میں بھی نہیں تھا، اس لیے میرے سرد ہونٹ اس ہتھیلی کو بوسہ نہ دے سکے۔ خدا حافظ، میں نے آہستہ سے کہا، خدا حافظ، وعدہ کریں سکون سے سوئیں گے۔ افشاں مجھے دروازے تک چھوڑنے آئی۔ ہاں وعدہ، لیکن صبح کو ایک ڈرامہ ہوگا، ناشتے پر میں نظر نہ آؤں تو زیادہ محسوس نہ کریں۔ میرا خیال ہے امی اور ابو کے لیے ایک ہلکا سا ڈوز ضروری ہے۔ میں نے گردن ہلائی اور پھر دوبارہ خدا حافظ کہہ کر آگے بڑھ گیا۔ تیز روشنی افشاں کے دروازے سے نکل رہی تھی اور دیکھ لیے جانے کا خطرہ زیادہ بڑھ گیا تھا۔ بہرحال فوری طور پر ایک ستون کی آڑ میں ہو کر میں نے انگوٹھی دوبارہ پہن لی اور خدا کر کے اپنے کمرے میں واپس پہنچ گیا۔ تالوت ایک کرسی پر بیٹھا ہوا تھا، اس کی نگاہوں میں دلچسپی کے تاثرات تھے۔ میری طرف دیکھ کر مسکرایا اور پھر ایک گہری سانس لے کر بولا، خدا کا شکر ہے چہرے پر نحوست نہیں برس رہی۔ ملاقات ہوئی؟ ہاں، میں نے کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا، کیا حالت ہے موصوفہ کی؟ یار لگتا ہے میں ہی کچھ پاگل ہو گیا ہوں، باقی سب تو ٹھیک ہے، میں نے الجھے ہوئے انداز میں کہا۔ ایسے ویسے پاگل ہو گئے ہو، احمق ہو نیرے، تالوت منہ بنا کر بولا۔ مگر مجھے حیرت ہے تالوت، کس بات پر؟ بہرحال تنویر صاحب اور بڑی ماں اتنے بیوقوف بھی نہیں ہیں، لیکن کوئی انہیں گردانتا ہی نہیں۔ افشاں سے کہا، اس نے اس بات کا تم سے بھی زیادہ مذاق اڑایا؟ خوب، وہ فکر مند نہیں ہوئی؟ بالکل نہیں، الٹا میرا مذاق اڑاتی رہی۔ تم ہو ہی اس قابل۔ فضول بکواس مت کرو، نہ جانے کیوں افشاں انہیں گردانتی ہی نہیں۔ ہاں، اب یہ بات تمہارے لیے باعث پریشانی ہوگی۔ کون سی بات؟ میں چونک پڑا، یہی کہ افشاں اپنے والدین کو زیادہ اہمیت کیوں نہیں دیتی۔ بس کرو یار خدا کے لیے، میں نے بے بسی سے کہا۔ ابے جوتے اتارو اور سو جاؤ، الو کہیں کے، تالوت نے کہا اور خود بستر میں چھلانگ لگا دی۔ مجھے بھی ہنسی آنے لگی تھی، لیکن بستر میں گھسنے کے بعد بھی کافی دیر تک نیند نہیں آئی۔ حالات کا تجزیہ درست نہیں تھا۔ تنویر صاحب اور بڑی ماں کی بات بہرحال وزن رکھتی تھی، سوائے اس کے کہ افشاں بے حد خود سر تھی اور تالوت چکر چلا کر حالات سنبھال سکتا تھا، اور جب ذہن تھک گیا تو نیند آ گئی۔ دوسری صبح تالوت نے ہی جگایا تھا۔ پیشہ ور عاشقوں کے سے انداز اختیار مت کرو، اس نے کہا۔ کیا ہو گیا؟ رات کو جاگنا، تارے گننا اور دن بھر سونا، کافی وقت ہو گیا ہے، غسل وغیرہ کر لو، ناشتے کے لیے طلب کیا ہی جانے والا ہے، تالوت بولا۔ میں نے گھڑی کی طرف دیکھا اور پھر جلدی سے بستر سے نکل آیا۔ جگا کیوں نہیں دیا یار؟ میں نے باتھ روم کی طرف بڑھتے ہوئے کہا۔ ابے میں کیا ٹھیکیدار ہوں تمہارے عشق کا؟ راتوں کو ستارہ گردی کرو اور دن میں منت سماجت کر کے جگایا جائے، تالوت برا سا منہ بنا کر بولا، اور میں باتھ روم میں داخل ہوتے ہوتے رک گیا اور اسے دیکھنے لگا۔ تالوت کو بھی اس کا احساس ہو گیا اور اس نے غصیلے انداز میں میری طرف دیکھا۔ ناراض ہو تالوت؟ میں نے آہستہ سے پوچھا۔ جی نہیں، آپ کی بزدلی سے بے حد خوش ہوں۔ تالیاں بجانے کو جی چاہ رہا ہے، ابے نہاؤ جلدی سے، پھر باہر آ کر بکواس کرو، اس نے ڈانٹتے ہوئے کہا، اور میں خاموشی سے باتھ روم میں داخل ہو گیا۔
ذہن میں اس ڈرامے کا تصور تھا جو ناشتے پر ہوگا اور جس کے بارے میں افشاں نے بتایا تھا، لیکن رات کی سی کیفیت نہیں تھی۔ افشاں اور طالوت نے میرا کافی مذاق اڑایا تھا، حالانکہ جو بات تھی اس پر غور کرنے کے باوجود مجھے اپنی حماقت نظر نہ آئی۔ بات اپنی جگہ وزندار تھی۔ بہرحال نہا دھو کر نکل آیا، لباس بھی تبدیل کر لیا تھا اور بیٹھے ہی تھے کہ ملازمہ آ گئی۔ ناشتہ تیار ہے، اس نے آ کر اطلاع دی اور ہم اٹھ گئے۔ ناشتے کے کمرے میں زیادہ تر لوگ پہنچ گئے تھے۔ تنویر صاحب، بڑی ماں، نواب صاحب، سیمی اور احسان۔ شکیلہ ابھی تک نہیں آئی تھی، نہ ہی افشاں۔ ان کے انداز میں کوئی تبدیلی نہیں تھی۔ انتہائی غور سے دیکھنے پر احساس ہوتا تھا کہ تنویر صاحب اور بڑی ماں کے چہروں پر کچھ نئی شکنیں نمودار ہو گئی ہیں، لیکن ظاہر ہے یہ بھی صرف میرا احساس ہو۔ ہمارے بیٹھنے کے بعد شکیلہ بھی آ گئی اور افشاں کے بارے میں نواب صاحب نے کہا، کیا بات ہے، افشاں بیٹی نہیں پہنچی؟ جاؤ دیکھو، بڑی ماں نے کہا۔ آپ شروع کریں بھائی صاحب۔ واہ، یہ کیسے ممکن ہے، آ جانے دو، نواب صاحب بولے۔ لیکن ملازمت چند ساعت کے بعد واپس آ گئی۔ بی بی نے کہا ہے آپ لوگ ناشتہ کریں، انہیں ابھی کافی دیر لگ جائے گی۔ ارے کیوں، ٹھیک تو ہے وہ؟ جی، کوئی کتاب پڑھ رہی ہیں، ممکن ہے ہاضمہ خراب ہو گیا ہو، چلیں ناشتہ کریں، تنویر صاحب نے کہا اور سب نے ناشتہ شروع کر دیا۔ میں بھی خاموشی سے ناشتہ کر رہا تھا، لیکن دل ہی دل میں سوچ رہا تھا کہ حضرات، ہاضمہ تو اب آپ سب کا خراب ہونے والا ہے۔ عام طور سے ناشتے پر خاموشی ہی رہتی تھی، بشرطے کہ کوئی خاص گفتگو نہ چھڑ جائے، لیکن آج کی خاموشی کچھ زیادہ ہی محسوس ہوئی۔ صرف میری یہ کیفیت تھی کہ ایک ایک بات نوٹ کر رہا تھا، ورنہ باقی لوگ تو نارمل تھے۔ ناشتے سے فارغ ہو کر نواب صاحب بولے، ہاں بھائی، آج کیا پروگرام ہے؟ کوئی خاص نہیں، تنویر صاحب نے جواب دیا۔ پرسوں تمہاری فرم کا افتتاح ہے سائمیہ؟ جی، میں نے جواب دیا۔ تنویر، ایک دن میں کارڈ تقسیم ہو جائیں گے؟ جی بھائی صاحب، کچھ خاص لوگوں کو میں کارڈ پہنچا دوں گا، باقی کام تصدق اور کمال وغیرہ کر لیں گے۔ مناسب، مگر عادل میاں، ذرا ہمیں کارپیٹ سینٹر کی زیارت تو کرا دو۔ ضرور، لیکن مناسب یہی ہوتا کہ افتتاح کے وقت ہی اس کی نقاب کشائی کی جاتی۔ ہاں، اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے، بس کوٹھی دیکھنے کے بعد یہ اندازہ ہوا ہے کہ وہ بھی دیکھنے کی چیز ہوگی۔ سچ، تمہاری کوٹھی بے حد خوبصورت ہے، یوں سمجھ لو اسے دیکھنے کے بعد ایک بار دیکھا ہے، دوبارہ دیکھنے کی ہوس ہے۔ آپ کی ہے نواب صاحب، ہمارے وہاں جانے کے بعد آپ چند روز ہمارے ہاں قیام کریں گے، طالوت نے کہا۔ ضرور ضرور، اب تو انتظار رہے گا کہ تم کب وہاں جاتے ہو۔ تنویر صاحب اور بڑی ماں سے اجازت دلا دیں، جب یہ دونوں بزرگ اجازت دے دیں گے تو ہم چلے جائیں گے، طالوت نے کہا، اور تنویر صاحب رسمی طور پر ہنسنے لگے۔ یہ نمایاں تبدیلی تھی، ویسے ایسے موقعوں پر تنویر صاحب عموماً ناراض ہو جاتے تھے۔ بڑی ماں نے بھی خاموشی اختیار کر لی تھی۔ پھر اچانک کسی خیال کے تحت میں نے اجازت طلب کر لی۔ طالوت بھی میرے پیچھے ہی باہر نکل آیا تھا۔ خیریت؟ اس نے پوچھا۔ کچھ محسوس کیا؟ میں نے پوچھا۔ ہاں، طالوت نے جواب دیا۔ واقعی؟ میرا خیال تھا تم نے غور نہیں کیا ہوگا۔ کیا تھا، لیکن اس سے کیا فرق پڑتا ہے، یہ لوگ بہرحال اتنا جانتے ہیں کہ ہم کسی طور بے بس نہیں ہیں۔ یار، راسم کی انگوٹھی تھوڑی دیر اور استعمال کر لوں؟ میں نے پوچھا۔ ہاں ہاں، کوئی حرج نہیں ہے۔ کیا کرو گے؟ میرا خیال ہے افشاں کی خبر گیری ضرور کی جائے گی۔ او، تم اس وقت وہاں جاؤ گے؟ ہاں یار، سنوں گا، باخبر رہنا ضروری ہے۔ ٹھیک ہے، کوئی حرج نہیں ہے، طالوت نے جواب دیا۔ میں چلتا ہوں، سیمی اور احسان بھی آنے والے ہوں گے، سیدھے اس طرف آئیں گے اور ان جنجالیوں سے جان چھڑانا خاصا مشکل کام ہے، میں نے کہا اور آگے بڑھ گیا۔ اب میرا رخ افشاں کے کمرے کی طرف تھا، لیکن تھوڑی دور جا کر میں نے انگوٹھی پہن لی۔ میں اس وقت افشاں پر بھی اپنی موجودگی کا اظہار نہیں کرنا چاہتا تھا۔ افشاں کے کمرے کا دروازہ کھلا ہوا تھا، اس لیے میں اطمینان سے اندر داخل ہو گیا۔ افشاں سکون سے ایک کرسی پر بیٹھی ہوئی تھی، اس کے ہاتھ میں ایک کتاب کھلی ہوئی تھی۔ میں اس سے کافی فاصلے پر کونے کی ایک کرسی پر بیٹھ گیا۔ افشاں خود بھی کسی کی آمد کی منتظر تھی، اس کی نگاہیں گاہے گاہے دروازے کی طرف اٹھ جاتی تھیں اور اسے بھی زیادہ دیر انتظار نہیں کرنا پڑا۔ بڑی ماں ناشتے کے کمرے سے اٹھ کر شاید سیدھی اسی طرف آئی تھیں۔ کمرے کے کھلے دروازے سے انہوں نے اندر جھانکا، پھر آواز دی، افشاں؟ جی اماں جی، آئیے، افشاں نے کتاب رکھتے ہوئے کہا اور بڑی ماں اندر آ گئیں۔ انہوں نے دروازہ اندر سے بند کر لیا تھا۔ کیا بات ہے افشاں، طبیعت تو ٹھیک ہے؟ جی اماں جی، ٹھیک ہوں۔ ناشتے پر کیوں نہیں آئی؟ بڑی ماں اس کے سامنے کرسی پر بیٹھتی ہوئی بولی، میرا ذہن ٹھیک نہیں ہے، میں آپ سے یہیں کچھ گفتگو کرنا چاہتی تھی۔ کیا بات ہے؟ بڑی ماں کی آنکھوں میں سینکڑوں وسوسے جاگ اٹھے۔ اتفاق سے رات کو میں نے آپ کی اور ابو جان کی گفتگو سن لی تھی، افشاں نے کہا اور بڑی ماں کا منہ حیرت سے کھل گیا۔ وہ سناٹے میں آ گئی تھیں۔ کئی منٹ تک وہ کچھ نہ بول سکیں، پھر کافی دیر کے بعد وہ مشکل بولی، کیسے؟ معذرت خواہ ہوں، نہیں بتا سکوں گی۔
तो बेटी क्या हमारा ख्याल गलत है? बड़ी माँ ने कहा, कौन सा ख्याल? आदिल और साइम की कोठी में तुम जिस दिलचस्पी से पेश थीं वो सिर्फ एक इखलाकी जज्बा है या उसके पीछे कुछ और ज़हनी जज्बात वाबस्ता हैं? बड़ी माँ ने पूछा। आप जहां दीदा हैं अम्मा जी, आप खुद गौर फरमाएं। अफशा ने कहा, क्या तुम्हारे अब्बू का ख्याल गलत है? बराहे करम साफ गुफ्तगू करें। आप जिस बात को कहते हुए झिझक रही हैं वो इंसान की जिंदगी में सबसे बड़ी अहमियत की हामिल होती है। मैं उस बारे में आपसे साफ गुफ्तगू करूंगी। तुम उन दोनों में से किसी से पोशीदा दिलचस्पी रखती हो? आपने गलत लफ्ज इस्तेमाल किया है। मैं उसे पोशीदा तो नहीं कहूंगी। अगर ये दिलचस्पी पोशीदा होती तो आप लोगों को सारी जिंदगी एहसास नहीं होता। मैंने जानबूझकर आपको यह एहसास दिलाया है। अफशा ने कहा और बड़ी माँ किसी हद तक नर्वस हो गई। उनका ख्याल था कि चोरी पकड़े जाने पर अफशा शर्मिंदा होगी, आंखें चुराएगी, लेकिन यहाँ तो मामला ही उलट हो रहा था। कई मिनट तक वो सुन बैठी रही, फिर अपने रुतबे का एहसास जागा और उनकी आवाज भी करख्त हो गई। गोया तुम हमारे शुबे की तस्दीक कर रही हो। आप सिर्फ शुबे में क्यों मुब्तला हैं? अभी तक यकीन की मंजिल तक क्यों नहीं पहुंच रही? अफशा तीखे अंदाज में बोली, क्या तुम्हारी गुफ्तगू मुनासिब है? हाँ, मैं खुद को इस अंदाज में पेश करने में हक बजानिब हूँ, क्योंकि अर्ज कर चुकी हूँ ये मेरी जिंदगी का सबसे अहम मसला है। मैं इसमें तकल्लुफ नहीं करूंगी। गोया तुम उनमें से किसी को पसंद करती हो। हाँ, अफशा ने जवाब दिया। किसे? बड़ी माँ की आवाज में ठहराव था। उन दोनों में से कौन आपके लिए नापसंदीदा हैसियत रखता है? अफशा, तुम्हारी पूरी गुफ्तगू गुस्ताखी पर मुश्तमिल है। सारी जिंदगी आपसे नाक रगड़ कर मुआफी मांगती रहूंगी अम्मा जी, लेकिन इस वक्त जो गुफ्तगू हो रही है वो मुझे जिंदा रखने के लिए जरूरी है। अफशा लाजवाब जा रही थी और मैं दिल ही दिल में उस पर निसार हो रहा था। दर हकीकत मेरे जहन से सारी घुटन निकल चुकी थी। ये लड़की जिस कदर मुझे चाहती है उसके एवज तो जमाने भर की मुखालफत मोल ली जा सकती है। मैं बिला वजह खौफजदा हूँ। अगर तुमने हमारी गुफ्तगू सुन ली है तो फिर अपने अब्बू के ख्यालात से भी वाकिफ हो चुकी होगी। बड़ी माँ ने कहा, हाँ, अच्छी तरह। फिर क्या ख्याल है? अब्बू गलती पर हैं, झूठी अना बरकरार रखना चाहते हैं। उन्हें अपनी सोच बदल देनी चाहिए। तुम उनके लिए अपने ख्यालात नहीं बदल सकती। ये तस्वुर भी जहन से निकाल दें। अफशा ने सख्त लहजे में कहा, तुम घर वालों की मुखालफत मोल लोगी? एक इंकशाफ करना चाहती हूँ। अफशा जहरीले लहजे में बोली और बड़ी माँ चौंक कर उसे देखने लगी। उनका चेहरा दहशत से पीला पड़ गया था। क्या? वो सरसराती आवाज में बोली, मैं गैर मुमालिक की सैर को जाना चाहती थी। आप लोग ना माने, लेकिन ओ अफशा, तुम्हारी वो जिद पूरी कर दी जाएगी। मैं वादा। पूरी बात सुन लें अम्मा जी, मैं अपनी जिद्दें खुद पूरी कर लेती हूँ। इगवा के बारे में मैंने जो कुछ कहा था गलत कहा था। मैं पासपोर्ट बनवाकर बहुत से मुल्कों की सैर को गई थी। यकीन ना आए तो सैकड़ों सबूत पेश कर सकती हूँ। तसद्दक भी इस बात का गवाह है। क्या? बेगम साहिबा हैरान रह गईं। बताना सिर्फ ये था कि आप लोग खुद ही अपने फैसलों में तब्दीलियां कर लें, वरना मुझे मैदान अमल में आना होगा। आपका एहतराम अपनी जगह, लेकिन जो कुछ अर्ज कर रही हूँ उसके बारे में कह चुकी हूँ कि इसका मेरी जिंदगी से गहरा ताल्लुक है। अम्मा भी फटी फटी निगाहों से उसे घूरती रहीं और फिर उठ गईं। क्या मैं तुम्हारे अब्बू को तुम्हारी गुफ्तगू के बारे में बता दूं? अगर आपने इसमें एक लफ्ज की भी तहरीफ की तो सारी जिम्मेदारी आपकी होगी। मैं इसमें से कोई जिम्मेदारी कबूल नहीं करूंगी, अफशा ने जवाब दिया। बड़ी माँ खामोशी से उठकर बाहर निकल गईं। अफशा ने दोबारा किताब उठा ली थी। मेरा भी उस वक्त वहां रुकना मुनासिब नहीं था, इसलिए मैं खामोशी से बाहर निकल आया और अब मैं बड़ी माँ के पीछे जा रहा था। मेरा ख्याल था बड़ी माँ सीधी तनवीर साहब के पास जाएंगी, लेकिन वो अपने कमरे की तरफ गईं और उन्होंने दरवाजा अंदर से बंद कर लिया। वो गहरी सोच में डूबी हुई थीं। मैंने अंदाजा लगाया कि इस वक्त वो तनवीर साहब से कोई गुफ्तगू नहीं करेंगी। बहरहाल मैं वहां से चला आया। तबीयत पर एक बोझ सा तारी था। तनवीर साहब को देखा, वो तैयार होकर कहीं जा रहे थे। मैंने कोई मदाखलत नहीं की और वापस तालूत के पास पहुंच गया। तालूत एक आराम कुर्सी पर दराज मुस्कुरा रहा था। मैंने अंगूठी उतार दी और वो शरारत आमेज अंदाज में मुझे देखने लगा। मजाक उड़ा रहे हो यार, मैंने थके हुए अंदाज में मुस्कुराते हुए कहा और एक आराम कुर्सी पर गिर पड़ा। मजाक उड़ा सकता हूँ, तालूत बोला। बड़ी गर्मा गर्म गुफ्तगू रही, सुन चुका हूँ, तालूत हाथ उठाकर बोला। क्या मतलब? मैं उछल पड़ा। हाँ यार, इसमें कोई हर्ज नहीं था। दरअसल मैं भी हालात से वाकिफ होना चाहता था। तो तुम वहां मौजूद थे? हाँ। मैंने गहरी सांस ली। फिर अब क्या ख्याल है? दिलेरी में तुम उसके अशरे अशीर भी नहीं हो, मुझे एतराफ है, मैंने कहा, और मुझे यकीन है कि वो हालात संभाल लेगी। बड़ी मजबूत लड़की है। हाँ, खुदा की कसम, उसे अकीदत हो गई, तालूत ने गर्दन हिलाते हुए कहा।
मगर हजरत अब प्रोग्राम क्या है? तनवीर साहब की बेरुखी का ये हल्का सा अंदाज काबिल कबूल नहीं है। क्या मतलब? क्या अब भी यहाँ रहोगे? मैं नहीं चाहता, लेकिन अफशां, उससे बात कर लेना। बहरहाल वो कमजोर लड़की नहीं है, हम उसकी तरफ से मुतमईन हैं, इसमें कोई शक नहीं है। मौका मिलते ही उससे गुफ्तगू कर लो और उसे कह दो कि ऐसी सूरत में हमारा अपनी कोठी में चले जाना ही बेहतर है। जाहिर है हम किसी तौर उससे दूर नहीं रहेंगे, लेकिन यहाँ रहने से कुछ तलखियां भी पैदा हो सकती हैं और वो खतरनाक हो सकती हैं। बिल्कुल ठीक, बस तो तय है, परसों हम अचानक इफ्तिताह के बाद ऐलान कर देंगे और सीधे अपनी कोठी पर जाएंगे। हाँ, कल तक कारों की खरीदारी और कर ली जाए। ओके बॉस। लेकिन यार, अगर अफशां ने इजाजत ना दी? इस बात का तो इम्कान है, लेकिन वो समझदार लड़की है, इस मौके पर मना नहीं करेगी। और हाँ, नवाब जलालुद्दीन को जरूर साथ ले चलो, काम आएंगे, तालूत ने कहा और मैं उसकी बात पर गौर करने लगा। काफी देर तक हम दोनों कमरे में बैठे गुफ्तगू करते रहे और फिर सीमी और एहसान की मदाखलत पर ही चौंके दोनों अंदर घुस आए थे। उनके पीछे अफशां और शकीला थीं। ये हो क्या रहा है आखिर? आज जवाब मिल जाना चाहिए, सीमी ने हथेली पर घौंसा मारते हुए कहा। वो मसनूई गुस्से का इजहार कर रही थी। अरे अरे खैरियत, नाश्ते में गर्म अशिया का इस्तेमाल कुछ ज्यादा कर लिया था क्या? तालूत ने मुस्कुराकर संभलते हुए कहा। मैंने एहसान की शक्ल देखी, उसका चेहरा बिल्कुल नॉर्मल था, कोई तरद्दुद या कोई शिकन नहीं थी उस पर। हरगिज नहीं, मैं पूछ कर रहूंगी, सीमी ने बिगड़े हुए अंदाज में कहा। लेकिन आखिर क्या सीमी बेगम? मैंने पूछा। हम लोगों को नजरअंदाज क्यों किया जा रहा है? ये अचानक बेरौनकी से क्यों फैल गई है? अरे तौबा तौबा, ये नजरअंदाज करने की बात क्या कही सीमी बेगम, किसी की मजाल है? तालूत जल्दी से बोला। खुदा की कसम, बर्दाश्त की भी हद होती है। बस अब मैं वापसी के बारे में सोच रही थी, सीमी ने कहा। कहाँ? तालूत ने आंखें निकाली। जलालाबाद। नामुमकिन, अभी तो आप तनवीर साहब की मेहमान हैं, वो कोठी जो खरीदी है उसका क्या होगा? तालूत ने कहा। यही तौर रहे तो मैं क्यों जाऊंगी आपकी कोठी में? हजूर सरकार, हमारा कसूर, तालूत ने गिड़गिड़ा कर कहा। उस दिन भी आप हमें छोड़कर चले गए थे। हाँ, उस दिन तो गलती हो गई थी, लेकिन उसके अलावा? और आजकल आप लोग अपने कमरे में घुसे बैठे रहते हैं। दरअसल सीमी, सिर्फ चंद रोज के लिए मुआफ कर दो, परसों कारपेट सेंटर का इफ्तिताह हो जाएगा, उसके बाद फुर्सत ही फुर्सत है। तो ये इस वक्त कमरे में घुसकर इफ्तिताह हो रहा था? हाँ, यकीन करो हम प्लानिंग कर रहे थे। आप लोगों पर यह बात अजीब महसूस होती है। बहरहाल अगर ये बात है तो मुआफ भी किया जा सकता है। क्यों अफशां, क्यों शकीला? सीमी ने कहा और दोनों हंसते हुए गर्दन हिलाने लगीं। आपको तो कोई शिकायत नहीं है एहसान साहिब? जी मैं क्या, मेरी हैसियत क्या? एहसान ने हंसते हुए कहा। ओह, हैसियत क्यों नहीं है? सीमी तड़प कर बोली। दरअसल एहसान बहुत चालाक है, जानता है कि उसके बदले आप ही निमट लेंगी, इसलिए खुद बुरा क्यों बने? तालूत बोला। गोया मैं बुरी बन गई हूँ? सीमी ने आंखें निकाली। मैं सारे में तलाश कर करके मर गई। यहाँ घुसे बैठे हैं मेरे बच्चे, बुआ की आवाज दरवाजे से सुनाई दी और हम सब उनकी तरफ मुतवज्जा हो गए। आइए बुआ आइए, आप ही का जिक्र कर रहे थे हम लोग, तालूत ने कहा और बुआ मुस्कुराती हुई अंदर आ गईं। क्या मस्कोट हो रही है? सबके सब जमा है माशाल्लाह, बुआ ने अपनी जगह संभालते हुए कहा और अचानक तालूत के चेहरे पर अजीब से तासुरात उभर आई। साइम, उसने मेरी तरफ झुक कर कहा। हूँ यार, अचानक मेरे जहन में बड़ा खूबसूरत प्रोग्राम आया है। क्या? क्यों ना कारपेट सेंटर का इफ्तिताह बुआ से कराया जाए? पास, बस खामोश हो जाओ, अभी हम दूसरों को हवा नहीं लगने देंगे, मैंने कहा और तालूत गर्दन हिलाकर खामोश हो गया। मेरा क्या जिक्र हो रहा था? और हाँ, ये जमशेद कहाँ गया? निगोड़ मारा नजर ही नहीं आता आजकल। क्या बात है बुआ, आजकल जमशेद के सितारे बहुत अच्छी जा रही हैं, सीमी ने मुस्कुराते हुए कहा। अरे सीमी बेटा, बड़ा अच्छा लौंडा है, दिल का बुरा नहीं है। तुम लोगों ने क्या दुर्गत बनवाई है बेचारे की मेरे हाथों, मुझे बड़ा ही अफसोस है। वाकई? तालूत दिलचस्पी से बोला। तो और क्या, मेरी शक्ल उसकी दादी अम्मा से मिलती है, ममता का तरसा हुआ है बेचारा। बुआ के लहजे से शहद टपक रहा था। दर हकीकत बड़ी सादा लो खातून थीं। घड़ी में तोला घड़ी में माशा। और तसद्दक के बारे में क्या ख्याल है बुआ? उसकी बात छोड़ो, वो बद नजरा है बेटा, उसमें और जमशेद में बड़ा फर्क है। मगर आजकल तो वो भी नजर नहीं आ रहा। आप भी खूब हैं बुआ, नाराज भी रहती हैं और याद भी करती हैं, सीमी बोली। अब दिल से किसी से थोड़ी नाराज रहूं, मेरे बुढ़ापे में कालक लगावे हैं तो दिल जल जावे है। अब बताओ, तुम मेरी औलादों के बराबर मुझ पर बुरी निगाह रखो तो ठीक है। और बुआ की इस बुरी निगाह पर हम सब हंस पड़े। और बुआ, किसी की निगाह ही खराब हो तो? तालूत हंसकर बोला। अरे रहने दो आदिल मियां, तुम तो बड़े ही शरीर हो। सच बुआ, तसद्दक की आंखें खराब हैं, वो आपको बुरी निगाह से नहीं देखता, बल्कि आंखों की खराबी की वजह से आपको ऐसा महसूस हुआ होगा।
چلو ہٹو، بس رہنے دو۔ اور ہاں، جمشید کے لیے نہیں بتایا، صبح بھی نہیں ملا۔ مصروف ہے بیچارہ، طالوت نے کہا اور پھر گھڑی دیکھ کر بولا، ارے سائم میاں، چلیں گے نہیں؟ وقت ہو گیا؟ میں نے پوچھا۔ ہاں، 10:30 بج رہے ہیں۔ تب پھر خواتینوں حضرات اجازت دیجیے، اور یہ بد اخلاقی صرف کل تک کے لیے، اور اس کے بعد انشاءاللہ تفریحی پروگرام رہیں گے۔ کوئی خاص کام ہے سائم بھائی؟ ہاں، بس افتتاح کے پروگرام کو فائنل کر رہے ہیں۔ پرسوں انشاءاللہ تعالی سب ٹھیک ہو جائے گا اور سب کمرے سے نکل آئے۔ افشاں کے ہونٹوں کی پرسکون مسکراہٹ نے مجھے بھی سکون بخشا تھا۔ جب وہ مطمئن تھی تو میں تردد کیوں کروں؟ تمام لوگوں سے اجازت لے کر ہم باہر نکل آئے اور پھر کار لے کر چل پڑے۔